वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुल्क के मुआशी माहिरीन की मुलाकात। हमारी हुकूमत को साजिश के तहत खत्म किया गया साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। और सुनिएगा मुंबई इंडिया की हिजाब करने वाली 9 उम्र रैपर की गुफ्तगू। ये BBC उर्दू सर्विस है। काशान अकमल से खबरें सुनिए। नौ मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को आज सुबह वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंचने पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया है। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म ने हफ्ते में 2 सरकारी तातीलात को ख़त्म करके एक छुट्टी करने का ऐलान किया है। तफसील बता रहे हैं साद सुहेल। वज़ीर आज़म हाउस से जारी बयान के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अहकामात के बाद अब सरकारी दफातर में हफ्ते में सिर्फ एक तातील होगी। वज़ीर आज़म हाउस से जारी बयान में कहा गया है कि शहबाज शरीफ ने रमज़ान मुबारक के दौरान सस्ते बाजारों में मयारी और कम दाम पर अशिया की फराहमी यकीनी बनाने का हुक्म दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क की माशी सूरत हाल पर गौर के लिए मुआशी माहिरीन का हंगामी इजलास भी तलब किया है, जिसमें मुल्क की मौजूदा मजमूई सूरत हाल, खसारों और कौमी बैलेंस शीट से मुताल्लिक गौर किया गया। व्हाइट हाउस की तर्जुमान जीन साकी ने पाकिस्तान में इक़्तिदार की तब्दीली से मुतल्लिक कहा है कि अमरीका पाकिस्तान में किसी एक सियासी जमात को दूसरी सियासी जमात पर तरजीह नहीं देता। मजीद बता रही हैं नादिया सुलेमान। व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने कहा है कि अमेरिका पुरअमन अंदाज में आईनी और जमहूरी उसूलों की पासदारी की तायद, बराबरी की बुनियादों पर इंसाफ की फराहमी की हिमायत करता है और पाकिस्तान के साथ अपने तवीलुल मुद्दती ताउन की कदर करता है। जिन साकी का मजीद कहना था कि एक खुशहाल और जमहूरी पाकिस्तान अमरीकी मफाद में है और ये हकीकत नहीं बदलेगी, चाहे इक़्तिदार में जो भी रहे। मुस्तकबिल में अमरीकी सदर जो बाइडन के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से राबिते के हवाले से सवाल के जवाब में जिन साकी ने कहा कि इस बारे में अभी कुछ भी कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पेशावर में 13 अप्रैल को होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे से मुतल्लिक सोशल मीडिया पर एक वीडियो पैगाम जारी किया है, जिसमें उनका कहना था कि उन्होंने अपनी हुकूमत के खात्मे को एक बड़ी साजिश करार दिया और नए इंतखाबात का मुतालबा भी किया है। अपनी आज़ादी की हिफाजत, अपनी जमहूरियत की हिफाजत कौम करती है, कोई और उसकी हिफाजत नहीं करता। कोई फौज नहीं हिफाजत कर सकती, कोई बाहर से कुव्वत नहीं मदद कर सकती। कौम अपनी आज़ादी की हिफाजत करती है और उसके लिए मैं आपके पास आ रहा हूं और हम सब ने मिलकर पूरी तहरीक चलानी है कि फौरी तौर पे पाकिस्तान में इलेक्शन करवाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के 2 मुशीरों शहजाद अकबर और शहबाज गिल के नाम प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट में शामिल करने का ऑर्डर मुअत्तल कर दिया है। शहजाद मलिक से तफसील सुनिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने अपने हुक्म में कहा है कि मज़कूरा अफराद मजाज अफसरान मुकर्रर करें जो अदालत में वजाहत करें कि किसके कहने पर शहजाद अकबर और शहबाज गिल के नाम स्टॉप लिस्ट में शामिल किए गए। दरख्वास्त गुजारों के वकील का कहना था कि दिलचस्प बात यह है कि जब उनके मुवक्किलीन के नाम स्टॉप लिस्ट में शामिल किए गए तो उस वक्त मुल्क में कोई हुकूमत मौजूद नहीं थी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि अदालत ब्लैक लिस्ट के बारे में पहले ही कह चुकी है कि ये गैर कानूनी है। अदालत ने इन दरखास्तों की समाअत कल तक मुलतवी कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 9 अप्रैल को रात गए अदालत खोलने और दरखास्तें दायर होने के मामले पर वजाहत जारी करते हुए कहा है कि आईनी अदालत के तौर पर हाई कोर्ट में फौरी नौयत की दरखास्त अदालती औकात कार के बाद भी दायर की जा सकती है। प्रेस रिलीज में बताया गया है कि फौरी नौयत की दरखास्तों के मुतल्लिक तरीकाकार 11 नवंबर 2019 और 10 फरवरी 2021 के सर्कुलर में बयान किया गया है। जबकि आईनी अदालत के तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मुतमईन हों तो फौरी नौयत की दरखास्त को किसी भी वक्त समाअत के लिए मुकर्रर किया जा सकता है। मुंबई इंडिया की 15 बरस की हिजाब करने वाली सोनिया मिस्त्री शहर की पसमानदा आबादी की रिहायशी हैं। वो मुंबई की अमीर और गरीब आबादी की वजूहात तलाश करती रहती और तालीम मुकम्मल ना कर पाने का खौफ भी था। फिर उनका तारुफ रैप मौसीकी से हुआ। उन्होंने ये सफ़र शुरू किया तो अब उनके यूट्यूब पर 10,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। सोनिया बताती हैं। बुराई को छुपाने लेते अच्छाई का आसरा, दिखावे में है जिंदगी हकीकत से न वास्ता। मुंबई में 2 तरीके के लोग रहते हैं। एक है वो हिस्सा जहाँ पर बिल्डिंगें हैं, खूबसूरत इमारतें हैं, और दूसरा इलाका जो बिछड़ा हुआ है वो है गोवंडी स्लम या फिर और भी स्लम्स है। दोनों बराबर क्यों नहीं हो सकता? हम दोनों ही काम करते हैं। हमारे घर में मेरी अम्मी और मेरे अब्बा दोनों की स्टडी छूट गई थी कुछ घर के प्रॉब्लम की वजह से। मुझे लगता था कहीं ना कहीं कि मैं स्टडी नहीं कर पाऊंगी। बड़े होकर कुछ करने से बेहतर है अभी से स्टार्ट क्यों ना किया जाए, ना कि नाउम्मीदी रखकर हमेशा की तरह रह जाए। आप BBC उर्दू सर्विस सुन रहे हैं। खबरों का सिलसिला अभी जारी है।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. انڈین ریاست مدھیہ پردیش کی انتظامیہ نے ہندوؤں کے مذہبی تہوار رام نومی کے جلوس پر مبینہ پتھراؤ کے الزام میں مسلمانوں کے درجنوں مکانات اور دکانیں مسمار کر دی ہیں، جبکہ گجرات میں ایک بار پھر تصادم کے واقعات پیش آئے ہیں. آسیہ انصر سے تفصیل سنیے. رام نومی کے جلوس کے روز تصادم کے واقعات کے بعد کھرگون کی ضلعی انتظامیہ نے شہر کے 5 اضلاع میں غیر قانونی قرار دیتے ہوئے 16 مکانات اور 29 دکانوں کو مسمار کیا جو مسلمانوں کی ملکیتی تھیں. انڈیا کی مسلم تنظیموں نے کسی قانون یا عدالتی فیصلے کے بغیر اچانک مکانوں اور دکانوں کی مسماری کے اس اقدام کو غیر قانونی قرار دیا. ریاست مدھیہ پردیش کے وزیر اعلیٰ شیوراج سنگھ چوہان نے اتوار کو پیش آنے والے تصادم کے بعد ایک تحقیقاتی ٹریبیونل قائم کرنے کا اعلان کیا تھا جو ذمہ داران کے خلاف کارروائی کرے گا. یوکرین میں روسی افواج کی جانب سے خواتین کے ساتھ مبینہ ریپ کو جنگی حربے کے طور پر استعمال کرنے کی اطلاعات کے بعد UN ویمن نے اس کو فوری روکنے، شفاف تحقیقات اور ذمہ داران کے تعین کا مطالبہ کیا ہے. دانش حسین سے تفصیل سنیے. یوکرین میں روسی فوجیوں کے ذریعے مبینہ طور پر ریپ اور جنسی تشدد کے بڑھتے واقعات پر منعقدہ میٹنگ میں UN ویمن کی سربراہ سیما باہوس نے بتایا کہ یوکرین میں انسانی حقوق کی ایک تنظیم کے مطابق روسی حملہ آور یوکرین میں اب جنسی تشدد اور ریپ کو ایک جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. میٹنگ کے بعد ٹویٹر پر جاری اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ ہم یوکرین میں ریپ اور جنسی تشدد کی مذمت کرتے ہیں. یہ تشدد اب ختم ہونا چاہیے. دوسری جانب روس نے یوکرین میں عام عوام کے خلاف کارروائیوں اور خواتین کے خلاف جنسی تشدد کے الزامات کی تردید کی ہے. انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے الزام عائد کیا ہے کہ ایران کی جیلوں میں بیمار قیدیوں کی مناسب دیکھ بھال نہیں کی جا رہی. ایک نئی رپورٹ میں ادارے نے کہا کہ ایران کی جیلوں کو بیمار قیدیوں کے لیے موت کی انتظار گاہ قرار دیا جا سکتا ہے. ادارے کا کہنا ہے کہ ایران کی حکومت نے ان الزامات کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات کا حصہ بننے سے بھی انکار کیا ہے. ایمنسٹی کے مطابق سن 2020 سے لے کر اب تک ایران کی جیلوں میں 100 قیدی وفات پا چکے ہیں. اور اب وقت ہوا ہے اسپورٹس راؤنڈ اپ کا. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں عبدالرشید شکور. پاکستان کے فاسٹ بالر حسن علی کاؤنٹی کرکٹ کھیلنے کے سلسلے میں خاصے پرجوش دکھائی دے رہے ہیں. انگلش کاؤنٹی لنکاشائر کی طرف سے وہ 6 فرسٹ کلاس میچز کھیلیں گے. ان کا پہلا میچ اسی ہفتے کینٹ کاؤنٹی کے خلاف ہے. حسن علی کا کہنا ہے کہ وہ لنکاشائر کی طرف سے کھیلتے ہوئے ان 6 ہفتوں کے دوران فاسٹ بالر جیمز اینڈرسن سے بہت کچھ سیکھنا چاہتے ہیں. حسن علی کہتے ہیں کہ وہ اولڈ ٹریفرڈ میں کھیلنے کا انتظار کر رہے ہیں کیونکہ اسی گراؤنڈ میں انہوں نے 2016 میں اپنے T20 انٹرنیشنل کیریئر کا آغاز کیا تھا. یاد رہے کہ اس کاؤنٹی سیزن میں پاکستان کے مجموعی طور پر 10 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں جن میں سے 9 وہ ہیں جو آسٹریلیا کے خلاف حالیہ ہوم سیریز کھیلے تھے. نیوزی لینڈ کے فاسٹ بالر ہمیش بینٹ نے اس سیزن کے اختتام پر ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے. 35 سالہ بینٹ نے آخری مرتبہ ستمبر 2021 میں نیوزی لینڈ کی نمائندگی کی تھی. وہ نیوزی لینڈ کی طرف سے ایک ٹیسٹ میچ، 19 ون ڈے اور 11 T20 کھیل چکے ہیں. چیلسی کے سابق فٹ بالر ڈیڈیئر ڈروگبا آئیوری کوسٹ فٹ بال فیڈریشن کے صدر کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. یہ الیکشن 23 اپریل کو ہوگا. ڈروگبا نے 100 سے زائد میچوں میں آئیوری کوسٹ کی نمائندگی کی تھی جن میں 2 عالمی کپ بھی شامل تھے. انہیں پہلے بتایا گیا تھا کہ وہ الیکشن میں حصہ لینے کے اہل نہیں ہیں، تاہم بعد میں فیفا کی مداخلت کے سبب انہیں اس الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت مل گئی. 3 گرینڈ سلیم ٹورنامنٹ جیتنے والے اسٹین واورنکا کو مونٹی کارلو ماسٹرز کے پہلے ہی راؤنڈ میں شکست کا سامنا کرنا پڑا. انہیں قزاقستان کے الیگزینڈر ببلک نے 3-6، 7-5 اور 6-2 سے ہرا دیا. نوویک جوکووچ اپنا پہلا میچ اسپین کے الیجانڈرو فوکینا کے خلاف کھیلیں گے. چیمپئنز لیگ کے کوارٹر فائنل کا دوسرا مرحلہ آج کھیلا جا رہا ہے. ریال میڈرڈ کا مقابلہ چیلسی سے جبکہ بائرن میونخ کا مقابلہ ویاریال سے ہوگا. اور اب موسم کی صورتحال. محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے زیادہ تر حصے میں آج موسم گرم اور مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا. تاہم اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان میں تیز ہوائیں چلنے کے علاوہ ہلکی بارش کا بھی امکان ہے. گزشتہ روز زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت سبی میں 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے.